What is the history of Luqman Hakim? Because a lot of people might think he's a Nabi. No, he's not a Nabi. Nor he is someone. He is a normal person. कुछ तो ये कहते हैं कि वो गुलाम थे और उनके मास्टर ने उनको बड़ा दानिशमंद और बड़ा हिकमत वाला पाया तो आज़ाद कर दिया. इब्न मसूद और ये जो है ना बाकी सहाबा कहानियाँ वैसे बहुत सारी हैं, बहुत सारी हैं, बहुत सारी. कोई हबशी थे, कोई क्या थे, कोई क्या थे, बहुत सारी हैं. और इसमें से कोई भी वो 100% नहीं है. But he was well known as a wisdom वाला इंसान. अरब में भी, even नबी सल्लम के दौर में भी उस टाइम पे भी उनकी पुरानी स्टोरीज लोगों ने सुनी हुई थी कि कोई शख्स इस नाम से गुजरा था और बहुत ही हिकमत वाली बातें हैं. और इवन जो इस सूरह में कुछ बातें हैं उसके अलावा भी इनसे लोगों ने की हुई है कि यार इन्होंने ये और भी बातें की. वो जैसे इनके मालिक का जिक्र आता है ना कि इनके मालिक ने कहा कि बकरी ज़िबा करो. जब उन्होंने शीप ज़िबा की, शीप इनफैक्ट, तो कहा कि इसके सबसे बेहतरीन 2 पार्ट्स ले आओ. तो वो ना दिल और ज़बान लेके चले गए उनके पास. अब उसने कहा अच्छा ठीक है. एक और दफ़ा कुछ दिनों बाद कहा बकरी ज़िबा करो. जब ज़िबा की उन्होंने कहा इसके सबसे वर्स्ट पार्ट्स ले आओ मेरे पास. तो वो दिल और ज़बान लेके आ गए. लेकिन हाउ कैन यू रिकनसाइल बिटवीन द टू? कहते हैं अगर दिल और ज़बान अच्छे होना तो सबसे अच्छे पार्ट्स हैं और ये ख़राब हो जाए ना सबसे बुरे पार्ट्स से. तो लुकमान हकीम की तरफ वाक़या मंसूब है. वैसे कितनी बड़ी बात है कि एक आम आदमी को अल्लाह ताला ने इतना प्रेज़ करके कुरान का हिस्सा बनाया. यार एक्चुअली देखें ना, रिवायत जो स्ट्रॉन्ग जो नैरेटिव है ना वो ये है कि वो नबी नहीं थे, वो एक वाइज मैन. और अच्छा देखें ये भी नरेशंस बताती हैं कि ही वाज फ्रॉम अफ्रीका. ठीक है, अफ्रीका से थे और उनका ब्लैक कम्प्लेक्शन था. अच्छा ये बात करते हुए ना मुझे बड़ा एक यानी सुभान अल्लाह, इट्स सो अमेजिंग कि यार देखें एक शख्स है, नबी नहीं है और यानी अपेरेंटली उनका जो कम्प्लेक्शन है वो ऐसा है कि इसमें हम आज अपनी सोसाइटी में उसको वी लुक डाउन अपॉन सच पर्सन, डिस्करेज होते हैं. और उसके बाद अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो है ना प्रूफ हमको दे दिया है कि अल्लाह ताला के यहाँ चेहरे नहीं देखे, ये चीज़ मैटर नहीं करती, माल नहीं देखे जाते. यार आप देखें सुभान, वो तो क्या ही बात है. अब आप देखें ना, कोई भी मुसलमान हो ही नहीं सकता जब तक यानी इस किताब पे बिलीव ना कर ले. एंड ऑन टॉप ऑफ दैट उसका कोई भी कार्य, कुरान कंप्लीट हो ही नहीं सकता जब तक हम लुकमान अलैहिस्सलाम की विजडम के बारे में तिलावत ना कर लें. खूबसूरत. बिल्कुल. और क़यामत तक आने तक सब लोगों के लिए उनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला chose not to take names of prophets and he chose not to take name of Abu Bakr Siddiq. and he, कुरान की आयत है वह अरसलना इलैहिम मुस्लिमीन फकज़्ज़बूहुमा फअज़ज़ज़ना बिसालिसिन. 3 हमने भेजे, नहीं नाम लिया. जैसे मूसा जिनसे सीखने गए थे, कुरान सूरह काफ में क्या आता है, फवजदा अब्दन मिन इबादिना आतैनाहु रहमतन मिन इंदिना व इल्मा. अब्द बिन इबादिना. और अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न. लेकिन द रीज़न अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेंशन्ड द नेम ऑफ लुकमान अलैहिस्सलाम and named a surah as well, यानी पूरी सूरत को नाम दे दिया, is itself a हिकमा कि ये हिकमत कितनी बड़ी चीज़ होती है जिस इंसान को दे दी जाए. और शुरू भी होती है ना कि तिलका आयातुल किताबिल हकीम, ये आयात है किताब हकीम की. तो इस हिकमत भरी किताब में जो जिस हकीम शख्स का जिक्र आने वाला है ना, वो बड़ी कमाल है. लेमन तो समझ में आते, बड़ी होप मिलती है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि यानी देयर इज स्टिल होप. यानी ज़रूरी नहीं है कि अब देखें ना, अल्लाह ताला ने अगर कोई आम शख्स भी जनरली अगर दीन को फॉलो करता है तो इट मीन्स कि हम जो है लेमन जहाँ पे इतने गुनाहगार हैं, इतने गुनाह करते हैं, तो हमारे लिए भी उम्मीद है कि अल्हम्दुलिल्लाह इफ़ वी फॉलो दिस दीन तो हमारे भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर ही खैर है. एग्जैक्टली. एंड प्रॉब्ली आल्सो बिकॉज ऑफ हिज एडवाइसेस. एग्जैक्टली. और स्पेशली उसमें जो शिर्क के बारे में उन्होंने जो बातें की है ना, यानी अल्लाह ताला जो अपने दीन में बुरे अमाल की प्रायोरिटीज देते हैं, लुकमान हकीम नबी होए बगैर वो ऐसी एडवाइजेस कर रहे हैं जो कि यानी हदीस में आता है देयर आर सम पीपल who speak the language of prophets but they're not prophets. और मेरी उम्मत में अब उमर उनमें से है. तफसीर में ना मैंने ये भी चीज़ पढ़ी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान के ज़रिए से मुशरिकीन मक्का को बहुत सारी दलाइल दे चुके थे. सो हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम वाज नोन इन दैट कम्युनिटी. बिल्कुल. उनकी बेइज्जत से पहले एज समबडी वेरी वाइज. तो एज ए सेकेंडरी दलील ये देखो तुम्हारी जो कम्युनिटी है, तुम्हारे जिन लोगों हैं जिनके बारे में तूने सुना है, पढ़ा हुआ है, जिन लोगों में जो बंदा तुम्हारे नज़दीक दानिश्वर मशहूर है या आकिल मशहूर है बड़ा, देखो वो क्या कह रहा है, वो भी शिर्क की नफ़ी कर रहा है.
تو ایز اے سیکنڈری دلیل جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ان کو چوز کیا. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ کہ ہم نے لقمان کو حکمت دی. یعنی حکمت ہے کیا چیز ہے اخوان؟ واٹ ڈو یو تھنک حکمت کیا ہے؟ کون سی بات کب کہنی ہے, کہاں کہنی ہے, کس انداز میں کہنی ہے اور کتنی کہنی ہے. اس میں حکمت, ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور اس کے اندر نالج جو ہے نا وہ اس کی بیسز وہی بنتی ہے. اور جس میں آگے جو نصیحتیں بھی آتی ہیں نا کہ حکمت کی نشانی بھی نا ایک بندہ ویسے جنرلی دنیاوی طور پر بڑا نالجبل ہو سارے کچھ ہو, بٹ اگر اللہ تعالیٰ کو نہ پہچان سکے تو ہی ڈز ناٹ ہیو دیٹ بیسز کورڈ. تو یعنی وہ تو نالج تو ہے لیکن ساتھ ساتھ اس کا جیسے کس ٹائم بولنا ہے, فعل الذی ینبغی کما ینبغی فی الوقت الذی ینبغی, یعنی ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ ایٹ دا رائٹ ٹائم ان اے رائٹ وے. دس از حکمہ. الی سبیل ربک بالحکمہ, صرف دعوت نہیں دینی, حکمت کے ساتھ. اس میں ایک اور جو چیز ہے نا جو ہمارے لیے سب کی لیسن ہے, اور میں خود بھی بڑا اس کو سوچتا ہوں کہ صحابہ کرام جو تھے وہ جو آیات پڑھتے تھے اس کو عمل میں لاتے تھے. اس کو مطلب اٹ واز ناٹ اباؤٹ میمورائزنگ دوز آیات, وہ سمجھتے تھے, پڑھتے تھے, عمل میں لاتے تھے اور پھر وہ آگے بڑھتے تھے. وہ یہ تو حکمت ہے. یہی میں کہنے لگا تھا کہ دس از حکمت. اور اسی طرح حکمت ڈیولپ بھی ہوتی ہے کہ جب آپ اس چیز کو عمل میں لے آئے نا, نالج ہم حاصل کرتے ہیں. ایک ہے پوزیشن, آپ کے پاس ڈھیر سارا پوزیس کر لیا آپ نے نالج, علم ڈھیر سارا پوزیس کیا ہوا ہے. اینڈ ون از دیٹ یو ایکٹ آن اٹ اینڈ وہ آپ کا پارٹ بن جائے, یو لائک بینگ آن نالج. اس لیے لوگ علماء نا حکمت کی ڈیفینیشن کرتے ہیں العلم النافع والعمل به. دس از حکمہ. ایون صرف علم کی بھی کہتے ہیں کہ علم ہے ہی وہ جس پہ عمل کیا جائے. اب آپ من علم ولم يعلم, یعنی جاہل شخص وہ ہے کہ جس کو یا تو علم ہی نہیں ہے, من لا يعلم, اور من علم ولم يعمل, جس کے پاس علم تو ہے لیکن وہ عمل نہیں کرتا, یہ جاہل ہے. اور عالم وہ ہے کہ جس کو علم بھی ہے اور عمل بھی ہے اس کا. آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں اسی کو فردر کر رہا تھا کہ جیسے صحابہ کرام نے 8 سال ایک صحابی جملہ سورہ بقرہ پہ صرف لگا دی. امیجن کریں ہم لوگ اپنے آپ کو اگر دیکھیں کہ ہم جب قرآن کی آیات پڑھتے ہیں, ان کو سمجھتے ہیں, ہم اس کو فوری طور پہ اپلائی کرنے کا سوچتے ہیں اپنی ذاتی زندگی پہ. بالکل. اور اگر ہم اگر سوچتے بھی ہیں تو کتنی ایفرٹ کرتے ہیں اس کو اپلائی کرنے میں. ہم لوگ کتنی جلدی آگے موو آن کرتے ہیں. پھر مجھے فیلنگ یہ آتی ہے کہ جب آپ کی وہ عمل میں چیز آنا شروع ہو جائے نا, تو آپ کی زبان سے جب وہ کسی کو آپ بتائیں گے بھی, یا کسی پہ جب وہ آپ کریں گے, ایکسپلین کریں گے, سمجھائیں گے, پڑھائیں گے, امر بالمعروف نہی عن المنکر کریں گے, تو اس کا اثر بالکل ڈفرینٹ ہوگا. بالکل. اینڈ مے بی شاید آج ہماری امت کی جو حالت ہے اس کی ایک ون آف دا ریزن شاید یہی ہے کہ ہمارے وہ کال میں وہ اس طرح کی وہ جیسے کہتے ہیں نا رگوں میں آیات اور قرآن ہمارے نہیں ہیں. ہمارے یہاں ایسنس مختلف ہے نا. ہمارے ٹارگیٹس ہیں کہ قرآن آپ نے مکمل تلاوت ختم کر لی ہے, اچھا جی کر لی ہے, تفسیر بھی ختم کر لی. ہمارے ٹارگیٹس یا گولز نہیں ہیں, عملی نہیں ہے, عملی طور پہ سمجھنا نہیں ہے. ایگزیکٹلی. وہی نا پوزیس کر لو, خاندان کے بچے کو قرآن بس ختم کروانا ہے جی, قاری کورس کمپلیٹ ہو جائے تاکہ ہم فیملی میں بتا سکیں جی قرآن مکمل کیا. آپ سوچیں مجھے لگتا ہے دنیاوی تعلیم میں بھی ہمارا ایسے ہی ہے نا, کورس کمپلیٹ ہو جائے, ایگزام پاس ہو جائے, اس میں بھی ایکچوئل بینیفیشل علم والا وہ ختم ہو گیا. بس ڈگری مل جائے, CGP آ جائے, آتا جاتا